असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब नॉवल का पार्ट नंबर 27 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर प्लीज जरूर कर दीजिएगा। आप क्यों इस तरह से टेंस हो रही हैं मम्मा? वो कोई पहली दफा थोड़ी गया है और कोई परेशानी की बात भी नहीं है। कॉन्फ्रेंस पर गया है। मुआविया ने इन सब के उतरे चढ़े देकर बताया, और वो बताकर गया है ना कि जल्द आ जाएगा, तो फिर कैसी परेशानी? और वैसे भी हम सब भी तो है ना, हमारी कोई वैल्यू नहीं? उसे दोबारा कहा और बात के आखिर में उसका लहजा जानबूझकर शरारती हुआ कि उन्हें इस फेस से निकालने के लिए। नहीं बेटा, आज सब भी मेरे लिए बराबर ही हो, बस मैं तो शादी के लिए थोड़ा कहा था। मम्मा ने हल्का फुल्का जवाब दिया। बस करे बेगम, शादी दुआ करें कि हैरियत से हो जाए, वो जल्द आ जाएगा। हसन शाह ने भी तसल्ली दी। भाभी, मामा ने खामोश बैठी हुई अलीजे को बुलाया। जी, वो चौंकते हुए बोली। मिस्टर की याद आ रही? उसकी तरफ थोड़ा सा झुकते हुए खुफिया सरगोशी में शरारत से पूछा तो उसके अंदाज पर ना चाहते हुए भी चिमड़ी गई। नहीं, उसे नफी में साइल लाते हुए गोया अपने दिल की कैफियत की भी नफी की। फिर मैं कहूंगा उसे कि थोड़ा सा टाइम गुजार कर आए कि बेगम तो याद करती नहीं है तुम्हारी। उसे मसूनी संजीदगी से कहा तो वो बेसाता बोल उठी। नहीं तो ऐसी बात नहीं। उसके बाद के जवाब में मुआविया के बुलंद कहके ने उसे हजा सा कर दिया। बेटा, बच्चियों को अंदर लेकर जा। दादो ने आयत और लाड़े को इशारा किया तो वो हुदा और परी को साथ लिए अंदर की तरफ बढ़ने लगी तो वो दोनों अपना सा मुंह लेकर रह गया कि वो ये प्लान बनाकर बैठे थे कि अभी सब बिजी हैं तो हम कुछ गपशप ही खा लें, लेकिन दादो के आर्डर ने सब मिला मेट काट दिया। आज के बाद मुझे इतने शॉर्ट नोटिस पर खास तौर पर मेरे घर से मुझे मत बुलाना। अपने सामने बैठे शख्स को बिगड़े लहजे में कहा। काम बहुत इमरजेंसी और जरूरी था। उसे सफाई देने वाले अंदाज में कहा। काम जितना भी जरूरी हो, लेकिन इस तरह नेक्स्ट टाइम घर तलक और मेंबर्स के सामने ये सब ना हो। उसने संजीदगी से कहा। उसकी निगाहों के सामने किसी की खामोश साकत निगाहों के शिकवे गुमे। रिलैक्स जहाँ, ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। घर वाले बात उसे ठंडा करने की इंतहाई गलत कोशिश की। इंतहाई बात है, मेरे घर में शादी है, मेरे पेरेंट्स के सामने वो मुझे मैसेज दे रहे थे और मेरी बीवी मेरा इंतजार कर रही, और तुम कहती हो कि बड़ी बात नहीं। उसे सुर आंखों से सामने पड़े हुए शीशे के मेज पर इतनी जोर से हाथ मारते हुए कहा कि उस पर परवेश बहुत सारी चीजें जमीन बोसोगे। उसके दिल में शगाब डाल रही थी उसकी निगाहें कि वो उससे कुछ देर पहले उसके लबों पर खिलती हुई मुस्कुराहट और आंखों के रंग दे चुका था, और इन रंगों के पसे मंडों को भी वो जानता था कि तभी उसका दिल सुलग रहा था। उसकी दाढ़ से दरवाजे की तरफ बढ़ता हुआ हान भागते हुए कमरे में दाखिल हुआ और होले से चलता हुआ उसके पास आन खड़ा हुआ। ये मत बोलो जहाँ कि तुम ब्यूरोक्रेसी के अलावा जिस फील्ड में हो तुम्हारे लिए तुम्हारे काम तुम्हारी फैमिली से ज्यादा अहम है। उसने जितलाने की गलती की। बिल्कुल, लेकिन फील्ड के काम और अभी जिस काम के लिए तुमने ये सब किया वो फील्ड का काम नहीं है। उसे तम सराहना अंदाज में उसकी आंखों में आंखें गाड़ते हुए कहा। ओके, आई एम सॉरी जहां, लेकिन मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है अभी। उसने सीधा फायर करते हुए कहा कि इस वक्त उसका काम सामने बैठे शख्स के अलावा कोई नहीं कर सकता। तुम्हारी बेटी तुम्हारे घर पहुंच चुकी है। उसे सिगरेट सुलगाते हुए सिगरेट के धुएं पर नजरें मरकूज करते हुए उसके सर पर बम फोड़ा। क्या? कब? उसने बेसाता कहा। मुझे अभी तक इन्फॉर्म क्यों नहीं किया गया? उसने जल्दी से मोबाइल निकाल कर देखा जिधर उसकी बीबी के साथ मिस्ड कॉल्स थी। जब तुमने मुझे इमरजेंसी काम का कहकर बुलाया तो घर में बैठने से पहले ही मैं इस इमरजेंसी काम की नवेद पता कर चुका था, और इधर पहुंचने से पहले ही तुम्हारी बेटी तुम्हारे घर तक खान पहुंचा चुका था। उसने राग एश ट्रे में जाते हुए तफसील दी जो उसकी तबीयत का हासा ना थी। तो फिर तुम क्यों फंक्शन शो कर आए? वो हैरान था, क्योंकि मुझे तुम्हारी बेटी को बाजियाब नहीं बल्कि उन्हें असल जहन्नम भी बसल करना था, तो इसके लिए आना जरूरी हो गया था कि घर से मैं निकल चुका था। उसने बज़ाहिर बेपरवाही से जवाब दिया। मतलब? उसने छनबे से पूछा। सारे मतलब अभी ही जान लोगे? उसने एक नजर उसके काले पर लगे हुए उस खुफिया माइक्रोवेव कैमरे पर डाली जिससे वो खुद भी इडियट नावाकफ था। उसे ये सारी तफसील पहुंचाई ही बस उसको डिस्ट्रैक्ट करने को थी। ओके, डेट्स फाइन, उसने हजालत से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जबकि वो खामोशी से उसके कालों को देखता रहा। आई मेहंदी की ये रात लाई सपनों की बारात। बैकग्राउंड में बजता हुआ म्यूजिक माहौल को एक दिलकश सा मंजर दे रहा था। दुल्हनों समेत सब लड़के न जाने किधर गायब थे। इस वक्त फकत बड़ू के अलावा कोई भी मर्द चाय मैंशन में मौजूद न था। तभी बाहर अचानक शोर उठा तो सब घबराते हुए बाहर की तरफ भागे, तो गेट के पास पहुंचते ही उन्हें मैंशन की लंबी रोश पर एक हजूम और लाइट्स का मिक्सचर सा नजर आया। ये अपने ही साहबजादे होंगे, ये कारनामे वही करते थे। असफी चाचू ने हातमी राय दी इस हजूम को देखकर कि जिसे सबने इत्तेफाक किया। वो बहुत ही इश्तियाक से बाहर देखते रहे। वो हजूम आहिस्ता आहिस्ता उनके करीब आता जा रहा था और फिर अचानक एक तूफान सा आया। बाइक्स की जोरदार आवाज से माहौल व फिजा झंझला उठी। इन सबने निगाहें मरकूज किए तो 6-7 बाइक्स फुल स्पीड और रेस के साथ मैंशन की तरफ बढ़ रहे थे। उन्हें शायद कोई गैस फैलाई थी कि सब कुछ क्लियर दिखाई नहीं दे रहा था। बाइक्स रुकते ही उन्होंने देखा कि सब लड़के एक जैसे ड्रेसेस और बास्केट पहने हुए गले में पीले मफलर नुमा कपड़े लटकाए शानदार तरीके से उतरे के बेसाता लड़कियों की जानब
से तालियों का शोर बुलंद हुआ। बाइक से उतरते ही उन्हें वली और आनिया को, जिन्होंने ड्रेसी तो जैसे पहने थे लेकिन बास्केट उनसे चेंज करके ब्लू कलर की पहनी थी, के कांधों पर उठाए स्टेज की तरफ चल दिया। उनकी एंट्री के इस शानदार तरीके के बाद लड़कियों को उन्हें ऐसा ही शानदार जवाब देने की पड़ गई थी, लेकिन कोई हाथ हवा प्लान जहन में ना आ रहा था। अलीज़े बेटा इधर आए। वो जो परी के पास स्टेज पर जाने लगी थी, मामा के पुकारने पर उनके जन्म सहज सहज का कदम उठाते चल पड़े। उसे बड़ा महसूस हुआ कि वो किसी की नजरों की जद में है, लेकिन उसे कोई भी ऐसा दिखाई ना दिया जिस पर नजरें फोकस किए हो। जी मामा, उसे धीमे से कहा तो मामा ने उसे प्यार से देखा, जो जहाँ के ना होने की वजह से ना चाहते हुए भी उदास थी कि उसके लिए अभी जहाँ की ऐसी लाइफ के साथ एडजस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल था। बेटा, मैंने आपको जो चीजें दी थी रस्म के लिए वो किधर है? उन्हें सर जटते हुए काम पूछा। ओ मामा, वो तो मैं वहीं पर रख दी। उसे सर पर हाथ मारते हुए कहा, सॉरी मामा, याद नहीं रहा, मैं अभी लेकर आई, 2 मिनट पास। उसे जल्दी से कदम मोड़े। अलीज़ा बचे ध्यान से। मामा ने उसकी जल्दी से दहलकर बेसाता पुकारा, बेटा रुक जाए, मैं किसी को भेजती, आप ऐसे सीढ़ियां मत चढ़ो। उन्हें पुकारा, लेकिन वो अनसुनी करते हुए अंदर के जाना भागे। वो लहंगा दोनों हाथों में सिमटे जल्दी जल्दी से सीढ़ियां चढ़ती जा रही थी, जब सबसे ऊपरी वाली सीढ़ी पर उसका पाँव लहंगे में अटका। उससे पहले कि वो कमर के बल पीछे को गिरती, किसी के मजबूत बाजू ने उसे सहारा देते हुए फौरन अपनी जन्म खींचा। उसके संभलने से पहले ही एक हाथ उसकी आंखों में और एक लबू पर जमाया। वो शशदर सी बेजान खड़ी इस सूरत को समझने की कोशिश करने लगी। वो तो गिरने के खौफ से ही संभली ना थी कि इस अवतार ने उसे शशदर सा कर दिया। उसका दिल लरजने लगा इस गिरत में कि अचानक कालून और सिगरेट की मिलीजुली महक ने उसके असाब पर एक जबरदस्त सा असर डाला। वो बेसाता कसमसाई और आजाद होने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। वो यूं ही बेजान बंद लबू और आंखों के साथ खड़ी थी जब वो घसीटते कमरे के जन्म लिए उसे बढ़ा। कमरे में पहुंचते ही वो सीधी खड़ी भी ना हो पाई कि वो कान के पास फनकारा, अलीज़ा शाह, मेरे बच्चे आपके पास मेरी अमानत है, उनमें हयानत मत करना। इसके लिए कोई भी एहतियात का बोले तो ये आप पर लाजम है। उसने उसके मामा की बात को नजरअंदाज करने पर चोट करते हुए उसके लबू और आंखों को आजाद किया। शाह, उसके लबू से सरसराती होशनुमा सरगोशी निकली और वो बेजान सी होती हुई सर उसके सीने पर टका गए। किधर चले गए थे? वो गोया हवासों में ना थी, इसलिए दोनों हाथों से उसके कॉलर को जकड़ते वो सर सीने पर ढकाए हुए सवाल करती गई। जाने लगा हूँ, अब एक छोटे से काम के लिए जर्दे लाल लेने आया हूँ। उसे दोनों हाथों में उसका चेहरा थामते हुए अपने सामने किया और गहरी नजरें उसके सज्जे स्वरे दिलकश सरापे पर मरकूज किए। उसकी निगाहों की तबश पर उसके पलके लजकर आंखों पर आ गिरे। किधर जा रहे आप? उसे उसकी दूसरी बात इग्नोर करते हुए पहले फिक्रे पर फोकस करते हुए कहा, एक छोटे से काम पर जा रहा हूँ, एक्चुअली मीटिंग। उसे दनास्ता झूठ बोला कि वो जानता था कि वो चूंकि इस फील्ड के तकाजों और लिमिट से नापैद थी काफी हद तक, इसलिए वो उस काम को सुनकर जो रोना मचाएगी उसे देखते हुए उसके पास से जाना उसके लिए मुश्किल था। कैसा काम है? उसने एक नजर से देते हुए कहा, डेट है किसी के साथ। उसने करते हुए उसे कहा, मकसद उसकी अटेंशन डाइवर्ट करना था, लेकिन वो फदक गया। डेट? उसने आगे पाते हुए उसके कलर पर गिर रखते हुए कहा, हाँ डेट। उसने कहते हुए उसकी कमर पर हाथ रखे हुए मकसद उसे करीब करना था, लेकिन वो झटके से पड़े होते हुए बोली, जो काम करने जाना वो बताएं। उसने जिताने वाले अंदाज में कहा, गोया यह बताना मकसद था कि उसकी बात पर यकीन नहीं कर सकती। उसके लहजे में एक नामहसूस सा मान डर आया था। उसे उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए झटके से उसे करीब किया, उसके कान में घुराया, आप मुझे खुद से दूर नहीं काटती, कभी भी नहीं, और अगर आपने ऐसे करने की कोशिश की तो मैं आपको भी सजा दे सकता हूँ उसकी। उसके अपनी मजबूत गिरफ्त में जकड़ते हुए अपनी पुरजोर वहशत उसके कान में अंडेलते हुए उसके कान की लो को अपने दांतों में लिए हुए हल्का सा दबाया। आ उसकी हल्की सी चीख निकली। उसने नाराजगी से उसको देखा। आप? उसके लब फड़फड़ाया जब उसने अपनी उंगली उसके लबों पर टकाई। उसे चुप करवाया, मैं शादी में नहीं होऊंगा, लेकिन उसे उसे लब खोलते देखकर तनबीहन देखा, लेकिन मैं हाल पर साथ होऊंगा। उसके गले में लटकते लाकेट पर उंगली फेरते हुए कहा, यह लाकेट जो उस दिन फेंक कर जा चुकी थी, वो जहां ने उसकी वेदान हालत उस सिसकियों और मिनटों पर दोबारा उसके गले की जिन्नत बनाया। उसके लम्स पर उसका खून उसके चेहरे पर आंच सिमटने लगा और दिल हाथों में दरकने लगा। परेशान ना हो, ना किसी को करना है मिसेस जहां हैदर शाह, मेरी गैर मौजूदगी में मेरी मौजूदगी का एहसास लाना आपकी जिम्मेदारी है। उसने उसके बालों पर लब जमाते हुए उसके बालों की खुशबू को अपने अंदर जज्ब किया। आप किधर जा रहे हैं? उसका दिल लसरा। वो चूंकि फील्ड में बहुत जरूरी मिशन के अलावा नहीं जाता था, वजह उसका सीक्रेट रहना था कि ब्यूरोक्रेसी में भी था, और उसका खुफिया रहना उसकी मजबूरी थी। इसलिए वो नहीं जानती थी कि वो अभी किस लिए जा रहा है। वो उसके हर काम को जानती थी, लेकिन किसी भी मिशन पर जाने का वो उसे बताकर परेशान ना करता था। रिलैक्स यार, मीटिंग है फकत, बट आउट ऑफ सिटी है, जिसकी वजह से फंक्शन में नहीं शामिल हो सकता, लेकिन अब परेशान नहीं होना, उसे तसल्ली देते हुए कहा। उसके कहने पर उसने भीगी पलके उठाकर उसको देखा। उसका मजबूत दिल इस पल उसके सीने से टकराने लगा। मत देखें ऐसा,
ورنہ جو طوفان اٹھے گا وہ روکنا آپ کے بس میں نہ ہوگا۔ اس نے غضب کی سنجی سے اس انتہائی زور میں نے جملہ کہا کہ اس کا بدن سنسنا اٹھا۔ وہ بے اختیار اس کی مضبوط گرفت میں کسمس آئی۔ زدے لا لینے آیا ہوں، وہ لیے بغیر آپ کو کیسے جانے دو؟ اس کے سلگتے ہوئے لہجے میں تو اس نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ مطلب؟ اس کے لب سرسرائے جب اس نے اسے خود پر جھکتے ہوئے دیکھا اور آنکھیں میچ لی۔ اس کے آتے لمحے سے بچنے کے لیے اس نے کوشش میں کی جانے والی سنگین غلطی میں مقابل کو اور رشا دیا۔ وہ جھکا اور بند آنکھوں پر اس کے سلگتے ہوئے لبوں کے مہر جماتے ہوئے اس کی بوجھل آنکھوں کو مزید بوجھل کیا۔ اس کا رواں رواں کانپنے لگا، آنکھوں سے لب رخسانوں پہ آئے اور اس کے رخسانوں کی سرخی کو اور جلا بخشی۔ اس نے ایک نظر اپنے بازو میں سمٹی اس لڑکی کو دیکھا جس کی رگ رگ میں بسی تھی۔ جس نے عشق کی رمزوں سے واقف کیا تو وہی درد کی لہروں سے بھی آشنا کیا، لیکن وہ چاہ کر بھی اسے کوئی بھی سخت سزا نہ دے پایا تھا۔ وہ فقط اس سے اس لیے دور رہا تھا کہ وہ جذباتیت میں کچھ نہ کر دے اور اس کے آنسو اسے کمزور نہ کر دے، اور اسے تھوڑی سی سزا ضرور دینا چاہتا تھا۔ لیکن جب ہجر کا درد حد سے بڑا تو اس کے پاس آن موجود ہوا تھا۔ اس کی سزا میں کمی کی تھی لیکن اس کی اور اپنی سزا ختم نہ کی تھی۔ اس کی نظر اس کی ہمدرد بھیگی لذتی پلکوں سے ہوتی بھی اس کے سرخ لپسٹک سے سجے ہوئے ہونٹوں پر گئی، اور تب ہی وہ ضبط کھوتا ہوا مزید جھکا اور لب اس کے لبوں پر رکھ دیا۔ اس کی سانسیں سے الجھتی ہوئی تھمنے سے لگی۔ اس نے اس کے کالر اپنی گرفت میں لی، اس کی گرفت کالر پر مضبوط محسوس کرتے ہوئے اس کی گرفت اور شدت میں ہاتر ہوا اضافہ ہوا۔ اس کی سانسیں الجھنے لگی۔ جب کسی طور بھی برداشت نہ ہو سکا تو اس نے اس کے کالر کو 2 جھٹکے دیے جو اس کے رکنے کا اشارہ تھا، لیکن وہ نہ رکا۔ اس نے ہاتھ اس کے بالوں میں الجھا دیے اور مسلنے لگا۔ اس کی گرفت میں شدت تھی، لیکن جب وہ حواس کھونے کو ہو گئی تو وہ تھوڑا سا پڑے ہوا۔ وہ ابھی تک حواس اور سانسیں بحال بھی نہ کر پائی تھی۔ وہ پھر سے جھکا، وہ سانسیں روکتے ہوئے گڑبڑائی اور بکھلاتے ہوئے اسے دیکھنے کی ناکام کوشش کی کہ شاید نظروں کی اپیل وہ جان لے کہ وہ مزاحمت کرنے کی پوزیشن میں تھا۔ اس کے جسم اور روح کی گرد زبردست گھیرا بنائی کر رہا تھا۔ وہ جھکا، اس کی صاف شفاف سرائی دار گردن پر سلگتے ہوئے لب جمائے۔ وہ جو اسے پیچھے ہٹا دے کر ایک ہاتھ اس کی کالر سے ہٹا رہی تھی، اسے اسی ہاتھ سے اسے کمر سے دبوچا گویا سہارا چاہا ہو۔ اس کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ اس نے لرزتے دل اور آنکھوں کے ساتھ اس کے گردن پر جھکے گنے بالوں سے بڑے ہوئے سر پر بے بسی سے ایک نگاہ ڈالے۔ اسے کافی حد تک بکھیرنے کے بعد وہ سیدھا ہوا اور ایک بھرپور نگاہ اس کے سجے سورے مگر نسبت بکھرے سراپے پر ڈالتا ہوا وہ لب دبائے ہوئے خود کو کمپوز کرتی زدے راہ کا مطلب پوچھنے پر خود کو کوسنے لگی کہ اس کے مسٹر نے اسے بہت اچھی طرح سے اس کا مطلب سے آشنا کروایا تھا۔ میں چلتا ہوں اب، اس سے پہلے کہ جانا مشکل ہو جائے، اور واپسی پر سب حساب لوں گا۔ اسے خود پر قابو پاتے اسے کہا تو وہ خود میں سمٹنے لگی۔ اپنا خیال رکھنا اور سب کا خیال بھی آپ کی ذمہ داری ہے، رونا بالکل بھی نہیں، ورنہ۔ اس نے جس انداز میں بات ادھوری چھوڑتے ہوئے اس پر نظر ڈالی تھی، اس کی نگاہ اس کے بدن میں پھڑپڑی سی دورا گئی۔ خدا حافظ۔ اس کے ماتھے پر لب ٹکائے اس کے بالوں اور آنکھوں کو لبوں سے چھوا اور اس کے ساتھ لگایا۔ میرے بچوں کا خیال رکھنا۔ اس کی کن پٹی وہ لبوں سے چھوتا ہوا اسے چھوڑتا ہوا چلا گیا، جبکہ وہیں پر بکھری سی کھڑی اپنی سانسیں سنبھالنے لگے۔ وہ نہ جانے کب تلک یوں ہی کھڑی رہتی کہ مما اسے آوازیں دیتی پریشان سے اس کی جانب آئی۔ علیزے، انہوں نے اس کو پکارا۔ علیزے، وہ بدستور اس کی طرف بڑھتی آئی۔ جی، ان کے بار بار پکارنے پر بکھلاتی ان کی طرف مڑی، تب تک وہ بھی قریب آ چکے تھے۔ بیٹا، وہ اس کی حالت دیکھ کر بھرپور انداز میں چونکے۔ بے ترتیب کپڑے، دوپٹہ، بکھرے بال، بکھری سانسیں، پھیلی ہوئی لپسٹک، پھیلا ہوا کاجل اور کسی دوسرے کے بدن کی آتی ہوئی خوشنما مہک۔ وہ 25 منٹ پہلے کی علیزے سے بہت ہی متفق اور چھوئی موئی سے لگے تھے۔ علیزے بیٹا، یہ، انہوں نے اس کی طرف اشارہ کیا جو دوپٹہ ٹھیک کرتے ہوئے نگاہیں جھکائے شرم سے دوہری اڑ رہی تھی۔ ایک حیا سے ان کے لبوں پر ایک دھیما سا شرارتی سا تبسم پھیلا۔ ماما، اس کے لب لرزے۔ مما، وہ شاہ، اتنا کہہ کے وہ سرخ چہرہ موڑ گئے۔ جہاں آیا تھا، انہیں شرارت سے پوچھا تو وہ سرخ کنداری انار ہوئی۔ جی، وہ بتانے آئے تھے کہ وہ کہیں جا رہے، تو بس وہ ایسی سچویشن میں سمجھی تھی کہ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام کیسا ہوتا۔ ماما بابی، کیا ادھر ہی ڈیرا لگائے رکھنا ہے؟ رسم کے لیے سب انتظار کر رہے۔ میڈو کے جھنجھلاتی آواز پر اس کا سانس اٹکا۔ وہ ایسی حالت میں اب کسی اور کا سامنا کرنے کا رسک نہیں لے سکتی تھی، لیکن تب تلک وہ سامنے آگے تھے۔ ہاں، یہ، اس نے یہ کو اچھا خاصا کھینچا اس سے پہلے کہ وہ کچھ پوچھتی۔ ماما کی مسکراہٹ اور اس کے چہرے کی سرخی نے اسے مائنڈ میں کلک کیا اور وہ شوخ انداز میں اس کو دیکھنے لگی۔ میڈو پلیز، اس نے روحانی سے انداز میں اسے ٹوکا۔ میری نگاہیں یہ کام کرتی ہیں تو لالے کی نگاہیں؟ اس نے شرارت سے بات ادھوری چھوڑ دی۔ لگتا ہے لالے ابھی چھاپا مار کر گئے ہیں۔ اس نے اس کی طرف اشارہ کیا۔ وہ ہونش شرارت پر آمادہ تھی۔ تنگ نہیں کرو بابی کو، ماما نے ہنستے ہوئے ٹوکا کہ وہ شرم سے سر بھی نہ اٹھا پا رہے تھے۔ آپ سامان لے کر نیچے چلے، میں لالے کی ملاقات کے آثار مٹاؤں، ورنہ آج آپ کی بہو شرماتے ہی۔ اس نے اوپر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے شرارت کی اور اسے ساتھ لیے ہوئے ڈریسنگ میں گھسی اور ماما سامان لیے ہوئے نیچے کو بڑھی۔
یہ کیا بنی ہوئی ہے یار، پلی پیسٹری ٹائپ کی کوئی چیز، ہلدی کی اسمیل سے ابکائی آ رہی ہے قسم سے، ولی نے بڑی سے کہتے ہوئے داناستہ اپنے ساتھ بیٹھی ہوئی خدا کو جملے سنائے جو اپنی جگہ بیچو تاب کھانے لگے۔ بس کر دے ولی بھائی، آپ بھی کوئی آسمان سے اترے شہزادے نہیں لگ رہے۔ ریدا جو ابدی کی دوست تھی ریدا جو خدا کی دوست تھی، اس نے حساب برابر کرنے چاہے۔ یہ میرے ساتھ بیٹھی دوشیزہ سے پوچھو کہ میں کتنا خوبصورت شہزادہ ہوں۔ اس کی خاموشی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کہا، ولی اگر اب تم نے یہ فضول کی باتیں بند نہ کی تو میں اس ہیل سے تمہارے سر کی حالت بگاڑ دینے۔ اسے دانت پیستے ہوئے سرگوشی کی جو کہ اسٹیج پر بیٹھے اور اسٹیج کے گرد کھڑے بہت سے لوگوں نے سنا، اور اس کا اندازہ اس کے چھت پر کہکوں سے ہوا۔ اس کے بعد اور اس پر متضاد سب کی کہکے وہ جن بھول گیا۔ بس کر دو ولی، آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ آلیہ نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے مصنوعی افسردگی سے کہا تو اسے گھڑ کر آئے گا۔ خبردار، اگر تم نے میری بھتیجی سے بات کرنے کی کوشش کی تو اس نے غصہ اس پر نکالنا چاہا۔ نہ یار، اب تمہاری بھتیجی پر میرے نام کی مہر لگ چکی ہے، اب بات کر سکتا ہوں، بلکہ بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ اس نے پہلا جملہ اونچی آواز میں کہا، جبکہ آخری جملہ ساتھ بیٹھے وجود کی جانب جھکتے ہوئے کہا کہ فقط وہی سن سکے۔ اس کی سرگوشی پر وہ ڈرتے دل کے ساتھ ہی پہلو بدل کر رہ گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید گل فشانیاں کرتا کہ موسیقی کی تھاپ پر رکے۔ انہوں نے سامنے دیکھا تو لڑکے اور لڑکیوں کی ٹولیاں بنی تھی کہ انہوں نے اپنا تیار کیا ہوا سانگ پیش کرنا تھا۔ یہ کڑیاں نشیدیاں پوڑیاں، ابتدا لڑکوں کی جانب سے ہوئی، یہ منڈے گلی دے گنڈے۔ لڑکیوں نے انتہا کر دی۔ ہنسنے کی دلچسپ آوازوں پر لڑکوں نے انہیں گھوڑا، میں ایک جوان لڑکا، تو حسین لڑکی، یہ دل مچل گیا ہے تو میرا قصور کیا ہے؟ معاویہ نے زینی پر نظر جماتے ہوئے کہا تو وہ بلش کرنے لگے۔ رکھنا تھا دل پر قابو، یہ حسن تو ہے جادو، جادو یہ چل گیا تو میرا قصور کیا ہے؟ زین نے جوابی کارروائی کی تو محفل زعفران ہوگی، اور تبھی معاویہ اٹھا اور اسٹیج سے ولی اور آلیہ دونوں کو پکڑتے ہوئے لے آیا، اور پھر وہ ہلہ گلا مچا کے الامان۔ ان سب نے مل کر اتنا بگڑا ڈالا کہ سب محسوس انہیں دیکھنے لگے۔ وہ مسکراتی ہوئی تالیاں بجا رہی تھی جب معاویہ اور مہاد اسے کھینچتے ہوئے اپنے ساتھ آگے کیا، اپنے شوہر نامدار کی کمی پوری کرے اور ہمارا ساتھ دے۔ انہوں نے اسے کہا تو وہ بوکھلائی، لیکن اس کی بات سمجھ میں آتے ہی کان میں ہوتی ہوئی سرگوشی کو یاد کرتے ہوئے مسکرائی اور ہلکا سا کاندھے ہلانے لگے۔ تبھی اس نے معاویہ کے ساتھ مل کر تھوڑا سا ڈانس کیا تو اس نے بہت سے روپے اسے وار کر ملازمہ کو دیے۔ یہ ہلہ گلا بہت دیر تک جاری رہا، اور پھر دادوں کا حکم پر رسم کا آغاز کیا گیا، اور سب سے پہلے دادوں نے سب کو مہندی لگائی اور رسم کا باقاعدہ آغاز کیا۔ خبردار، میرے میاں کی غیر موجودگی میں مجھے ٹارچر کرنے کی کوشش کی، اس نے بھی شرارت سے جواب دیا کہ اس دل و دماغ میں اس کا فکر سے لبریز اور محبت سے پر لہجہ گونج رہا تھا۔ علیزہ حدشاہ، میری غیر موجودگی میں میری موجودگی کا احساس لانا ہے، اپنی ذمہ داری پوری کرنا ہے۔ آئے ہائے بابی ڈیئرسٹ، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا میاں غیر موجود ہو کر بھی آپ سے بے خبر رہ سکتا؟ اسے شور انداز میں پوچھا تو وہ بلش کرنے لگے۔ یہ دم سے گردن سے لپٹا ہوا لاکر اسے یوں محسوس ہوا کہ جیسے اس کی باہوں کا گھیرا ہو۔ اسے لگا تو آنکھیں اسے دیکھ رہی ہیں۔ اس کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ اس نے بے ساتھ نامحسوس انداز میں دوپٹہ گلے میں پھیلاتے ہوئے لاکر چھپاتے ہوئے مسکراتے ہوئے جواب دیا، آپ کو لگتا ہے کہ میرا میاں اتنا ہی فارغ بیٹھا ہے جو مجھے ہی دیکھتے رہیں گے؟ اس کے لبوں پر یہ مسلسل مسکراہٹ کھیل رہی تھی اور وہ دھیمے انداز میں بولتی ہوئی اسے جواب دے رہی تھی، مجھے لگتا نہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ آپ کا میاں ایک زن مرید ہے جس کا ایک منٹ بھی آپ کے بغیر گزارا مشکل ہے، اور جب وہ گھر ہوتا اس کا دھیان موبائل اسکرین پر ہوتا۔ اس کا گواہ تو میری یہ گناہ گار آنکھیں ہیں۔ اس کو دیکھتا ہوا مصنوعی سنجیدگی سے بولتا چلا گیا تھا۔ وہ جمتی ہوئی حجر ہوتی ہوئی اس کے مارنے کو لپکی تو اس کے آگے دوڑنے لگا، جبکہ اس کی گفتگو سے لطف اندوز ہوتے ہوئے آس پاس کے کزن ہنسنے لگے۔ اب آ رہی ہیں علیزہ جہاں حیدر شاہ، زریس اور معاویہ نے زوردار آواز لگائی تو وہ دھیمے سے مسکراتی ہوئی بامشکل مسکراہٹ کنٹرول کرتی ہوئی آگے بڑھے۔ اس کے لیے بہت مشکل تھا اس کے بغیر یہ سب کرنا۔ وہ ہر موقع پر اس کے ساتھ ہوتا تھا، لیکن اب اس کے بغیر اس کا دل ڈگمگا رہا تھا۔ اسے بامشکل خود پر قابو پا کر دل بڑھ آ رہا تھا، خود کو اکیلے اسٹیج پر جاتا دیکھ کر لیکن اسے خود کو سنبھالنا تھا، اسے اس کی کمی کا احساس کم کرنا تھا۔ اسے پہلے کہ وہ اسٹیج تک پہنچتی، معاویہ سر پر ہاتھ پھیرتا ہوا اس کے پاس سے گزرا۔ اس نے بے تاشا چونک کر اس کو دیکھا اور پھر لاشعوری طور پر ایک ہاتھ سے اپنے بائیں کان کو چھوا جس میں اب ایک چھوٹا سا مائکرو وائس فون ایڈجسٹ تھا۔ اس نے دل دھڑک اٹھا۔ کیسی ہیں؟ اس کی گمبھیر آواز ایئر پیس میں گونجی، اس کے لب بے سادہ خوشگن مسکراہٹ میں ڈلے۔ آپ کیسے ہیں؟ اسے سامنے دیتے ہوئے چلتے ہوئے کہا، میں ہمیشہ جیسا۔ ہمیشہ کے لیے آپ کا؟ اسے سنجیدہ لہجہ اور اس کے اداس دل پر مرہم بن کے اترا، لیکن دور تو ہے نا؟ اسے بے ساتھ شکوہ کیا کہ یہ مان بھی اس کے انداز عشق نے بدلا تھا۔ کبھی دور ہو سکتا ہے کیا؟ اس نے پرتپش لہجے میں پوچھا تو اس کی بیٹ مس ہوئی۔ نہیں، اس کے لب پھڑپڑائے۔ وہ اسٹیج کے پاس پہنچی۔ میں آپ کے پاس ہوں، آپ کے ساتھ ریلیکس ہو کر رسم کریں، اس نے تسلی دیتے ہوئے کہا تو وہ بھرپور انداز میں مسکرائی، اور تب اسے واقعی لگا کہ اس کے ساتھ ہے۔ اور محبتوں میں ضروری تو نہ تھا کہ قریب ہو کر ہی محبت کی بلندی کو چھوا جائے۔ کبھی کبھی محبت کرنے والے بہت دور ہے، کبھی آپ کے لیے مسیحائے رگے جان ہوتے ہیں، وہ ان کے کہے ایک ایک لفظ میں وہ امرت ہوتا کہ وہ دنیا کے سبھی
दुख और हिजर के पुरसोस लम्हों में भी पुरसोस लगते और ये कमाल मोहब्बत बस मोहब्बत करने वाले ही करते और महसूस करते। जलवे किसी खुशी में बखेर रही हो। वली ने उसे मुस्कुराते हुए देखकर उसे चढ़ाया। आपकी तेल से नुचड़ी शक्ल देखकर हर नॉर्मल इंसान हंसता ही है। उसे तपे हुए अंदाज में उसे जवाबन चढ़ाया। भूल रही हो कि तुम्हारा भाई हूँ, छोटा और शायद गलती से आज दूल्हा भी हूँ। उसने तंजे अंदाज में उसे इमोशनल अटैक किया। हाँ पता है कि आप ही दूल्हा है, इसलिए खुदा की किस्मत पर अफसोस नहीं कर सकती। खुदा को स्वीट खिलाते हुए शरारा से मुस्कुराई और मैं जहाँ भाई की किस्मत पर उसे हिसाब बराबर करना चाह जब वह घूरती हुई बेसाता बोले, मेरे मियाँ की गैर मौजूदगी का नाजायज फायदा मत उठाए। बोलने के बाद कानों में उभरते हुए सांसों की मदद आवाज पर उसने ब्लश करते हुए जुबान दांतों तले दबाया। हम तो फायदा भी ना उठाएं भाभी, आप नाजायज फायदे की बात कर रही हैं। चारों तरफ से आपके चौहर नामदार के चहेतुन ने घेर रखा है, हम तो आपको तंग करने का सोचे भी ना। आर्या ने चारों तरफ बिखरे ब्लैक सूट में मलबूस घाट की तरफ इशारा करते हुए शरारत से कहते हुए बात अधूरी छोड़ दी तो वो हौले से निचला लब दांतों में दबाए हुए मुस्कुराने लगे। ऐसे मत करे, उसका एयरपीस में गुनगुनाया तो उसने बुलखलाते हुए लब आजाद करते हुए सूरज चेहरे के साथ मुश्किल मुस्कुराकर सामने देखा, गोया उसे दिखाया हो कि छोड़ चुकी हो। हाँ तो मेरे बेटे की बीवी है, उससे आप तंग तो नहीं काटते। मम्मा ने भी उसकी साइड ली। आपके वोट ज्यादा हो रहे हैं, आर्या ने उसे देखते हुए कहा जो परी को गले लगाए न जाने क्या कह रही थी। बस कर दे भाभी, मेरी मलकियत पर नाजायज कब्जा किए बैठी है, मुझे कुछ कुछ हो रहा है। उससे बेबाकी के साथ ही अलीदे को शरारत से कहा तो वह हैरत से उसे देखने लगे, जबकि वो सूरज चेहरे के साथ ही पहलू बदल कर रह गए। सबके बुलंद होते हुए कैकू ने उसे मजीद पजल कर दिया। इसी तरह के मजाक और हल्ले गुल्ले में यह फंक्शन रात तक जारी रहा।